4 अंबिया जो आज भी जिंदा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सब पर अल्लाह की रहमतें नाजिल हों। उम्मीद है कि आप सब खुश और खैरियत से होंगे। आज मैं आपको उन 4 अंबिया के बारे में बताता हूं जो अभी तक जिंदा है। एक नबी, इस्लाम और दीगर इब्राहिमी अकायद जैसे यहूदियत और ईसाईयत के तनाजुर में एक ऐसा शख्स है जिसे अल्लाह ने इलाही वही या पैगामात हासिल करने और इंसानियत तक पहुंचाने के लिए मुंतखब किया है। अल्लाह और इंसानों के दरमियान सालिस के तौर पर अंबिया का बहुत अहम किरदार है, जिसका मकसद अल्लाह की तरफ से तालीमात, हिदायत और तंबीहात को पहुंचाना है ताकि इंसानियत राह रास्त पर रहे। यहाँ कुछ लोग एक सवाल उठाते हैं कि जब अल्लाह ताला ने खुद इंसानों को पैदा किया है तो इंसानियत को तालीमात, हिदायत और तंबीहात की क्या ज़रूरत है। इस सवाल के जवाब के लिए मैं कुरान मजीद की सूरा बकरा आयत नंबर 34 में अल्लाह ताला के इरशादात का हवाला दूंगा। और जब हमने फरिश्तों से कहा कि आदम को सजदा करो तो सब ने सजदा किया सिवाय इब्लीस के, जिसने इनकार किया और तकब्बुर किया और काफरों में से हो गया। यहाँ याद रहे कि सजदा का हुक्म इताअत का इम्तिहान था। शैतान ने तकब्बुर के साथ तामील करने से इनकार कर दिया क्योंकि इससे यकीन था कि वो आदम से बरतर है, ये दलील देते हुए कि आदम मिट्टी से बना है जबकि इब्लीस आग से बना है। जब शैतान को जहन्नम में डाला गया तो शैतान ने जवाब दिया, जैसा कि कुरान मजीद सूरा अल हजर आयत 39-43 में मज़कूर है। इसने कहा, ए मेरे रब, चूंकि तूने मुझे गुमराही में डाला है इसलिए मैं जरूर जमीन पर उनके लिए नाफरमानी को पुरकशिश बनाऊंगा और उन सबको गुमराह करूंगा सिवाय उनमें तेरे बरगुजीदा बंदों के। अल्लाह ने कहा, ये मेरी तरफ सीधा रास्ता है। बेशक मेरे बंदों पर तेरा कोई इख्तियार नहीं सिवाय उन लोगों के जो गुमराहों में से तेरी पैरवी करते हैं। और बेशक जहन्नम उन सब की वादाशुदा जगह है। शैतान के चैलेंज के बाद शैतान का पहला शिकार आदम और हव्वा थे, जैसा कि अल्लाह सुब्हाना व तआला ने कुरान मजीद सूरा बकरा आया 35-39 में जिक्र किया है। और हमने कहा, ए आदम, तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में रहो और इसमें से जहां से चाहो खाओ, लेकिन इस दरख्त के करीब न जाना वरना जालिमों में से हो जाओगे। फिर शैतान ने उन्हें इससे फुसलाया और उन्हें इस हालत से निकाल दिया जिसमें वो थे, और हमने कहा कि एक दूसरे के दुश्मन होकर उतरो और तुम्हारे लिए जमीन पर एक वक्त तक रहने की जगह और तफरी की जगह होगी। फिर आदम को अपने रब से कलिमात मौसूल हुए तो इसका रब इसकी तरफ मुतवज्जे हो गया। बेशक वो तौबा कबूल करने वाला, सबसे ज्यादा रहम करने वाला है। हमने कहा, तुम सब इससे उतर जाओ और जब तुमको मेरी तरफ से हिदायत पहुंचे तो जो मेरी हिदायत की पैरवी करेगा उन पर ना कोई खौफ होगा और ना वो गमगीन होंगे। और जिन लोगों ने कुफ्र किया और हमारी आयतों को झुटलाया वही दोज़खी है, वो इसमें हमेशा रहेंगे। मुझे उम्मीद है कि ये सवाल उठाने वालों को जवाब मिल गया होगा कि इंसानियत को खुदा की तालीमात, हिदायत और तंबीहात की जरूरत क्यों है। आइए अब मौजू को जारी रखते हैं। 4 अंबिया अलैहि सलाम जो आज भी जिंदा है। हर नबी को अल्लाह की तरफ से एक खास मिशन दिया गया था जो अखलाक को बेहतर बनाना, तौहीद, अल्लाह की वहदानियत की तालीम देना या कुछ शरीयत कानून की हुक्मरानी लाना हो सकता है। कुरान में जिक्र है कि अल्लाह ताला ने पूरी तारीख में इंसानों की तरफ बहुत से अंबिया भेजे हैं ताकि उनकी रहनुमाई सिराती मुस्तकीम यानी सीधे रास्ते पर हो। एक आयत में अल्लाह ताला का इरशाद है, सूरा नहल आयत 36, और हमने हर उम्मत में एक रसूल भेजा कि अल्लाह की इबादत करो और बातिल माबूदों से बचो। फिर उनमें से वो थे जिनको अल्लाह ने हिदायत दी और उनमें से वो भी थे जिन पर गुमराही साबित हो गई। बस जमीन में चल फिर कर देखो कि झुटलाने वालों का अंजाम कैसा हुआ। इस्लाम में अंबिया की टोटल तादाद बहुत ज्यादा है, यहाँ तक कि 1,24,000 नबियों तक पहुँचते हैं, जैसा कि मुतअद्दिद रवायात में जिक्र किया गया है। ताहम तमाम पैगंबरों के नाम कुरान या हदीस में मज़कूर नहीं है।
उनमें से रसूल एक नबी हैं जिन्हें शरीयत की शक्ल में अपनी कौम तक पहुंचाने के लिए खुसूसी वही दी गई थी। मुख्तलिफ ज़राए के मुताबिक रसूलों की तादाद 313 है। रसूलों के पास पैगाम, तालीमात इंसानियत तक पहुंचाने का एक खास काम होता है, जबकि अंबिया हमेशा नए कवानीन नहीं लाते और सिर्फ पिछले रसूलों की तालीमात को जारी रखते हैं। ताहम लोगों के लिए इस्लाम को जानने और इस पर ईमान लाने के लिए सिर्फ 25 नबी वाजिब है। इस्लामी अकीदा में 4 अंबिया हैं जिनके बारे में यकीन किया जाता है कि वो जिंदा हैं या एक खास हालत में हैं जो आम मौत से मुख्तलिफ है। उन चारों अंबिया की खास कैफियत हैं जो उन्हें दूसरे अंबिया से मुमताज करती हैं जिनकी वफात हो चुकी है। ये 4 अंबिया जो आज भी जिंदा हैं, अगरचे आम इंसानी जिंदगी की शक्ल में नहीं, ख्याल किया जाता है कि वो कुछ खास हालात में हैं जो उन्हें खुदा के मंसूबे के हिस्से के तौर पर जिंदा रहने देते हैं। आइए ये 4 अंबिया की तफसीलात हजरत खिज़र अलैहि अस्सलाम से शुरू करते हैं। पहले नबी, नबी खिज़र या अल-खिज़र अलैहि अस्सलाम। नबी खिज़र और हजरत मूसा अलैहि अस्सलाम के साथ वाक़या कुरान मजीद में सूरा कहफ की आयत नंबर 65 से 82 में मज़कूर है। फिर उन्होंने हमारे बंदों में से एक बंदा पाया जिसे हमने अपनी तरफ से रहमत अता की थी और जिसे हमने अपने पास से इल्म सिखाया था। मूसा ने इससे कहा, क्या मैं आपकी पैरवी कर सकता हूँ ताकि आप मुझे कुछ सही इल्म सिखाए जो आपको सिखाया गया है। इसने कहा, बेशक तुम मेरे साथ कभी सब्र नहीं कर सकोगे, और जिस चीज को तुम नहीं समझते इस पर सब्र कैसे करोगे। इसने कहा, अब मुझे इंशाअल्लाह साबर पाएंगे और मैं किसी मामले में आपकी नाफरमानी नहीं करूंगा। इसने कहा, फिर अगर तुम मेरी पैरवी करो तो मुझसे किसी चीज के बारे में ना पूछो जब तक कि मैं तुम्हें इसकी वजाहत ना कर दूं। तो वो दोनों रवाना हो गए, यहां तक कि जब वो किश्ती पर सवार हुए तो इसने इसमें सुराख कर दिया। मूसा ने कहा, क्या आपने इसमें सुराख इसलिए कर दिया है ताकि इसके मुसाफिरों को गर्क कर दे? ये तो आपने यकीनन बड़ा खौफनाक काम किया है। इसने कहा, क्या मैंने तुमसे नहीं कहा था कि तुम मेरे साथ सब्र नहीं कर सकोगे? मूसा ने कहा कि मैं जो भूल गया हूँ इस पर मुझे मलामत ना करो और मेरे मामले में मुझ पर सख्ती ना करो। फिर वो दोनों आगे बढ़े, यहाँ तक कि उनकी मुलाकात एक लड़के से हुई तो इसने उसे कत्ल कर दिया। मूसा ने कहा कि अपने एक मासूम जान को बिलावजह कत्ल कर दिया है, यकीनी तौर पर अपने एक बुरा काम किया है। इसने कहा, क्या मैंने तुमसे नहीं कहा था कि तुम मेरे साथ सब्र नहीं कर सकोगे? मूसा ने कहा, अगर इसके बाद मैं आपसे किसी चीज के बारे में पूछूं तो मेरा साथ ना रखे, बेशक अब मेरी तरफ से मुदाखलत की हद को पहुंच चुके हैं। चुनांचे वो आगे बढ़े, यहाँ तक कि एक बस्ती के लोगों के पास पहुंचे और उनसे खाना मांगा, लेकिन उन्होंने उनकी मेहमान नवाजी से इनकार कर दिया। फिर उन्होंने इस बस्ती में एक दीवार देखी जो गिरने वाली थी तो इसने इसकी मुरम्मत कर दी। मूसा ने कहा कि अगर आप चाहते तो इसका मुआवजा ले सकते थे। इसने कहा, ये मेरे और तुम्हारे दरमियान जुदाई है, अब मैं तुम्हें उनकी वजाहत करूंगा जिस पर तुम सब्र ना कर सके। जहां तक जहाज का ताल्लुक है तो वो गरीबों का था जो समंदर में काम करते थे, और मैंने इसे नुकसान पहुंचाने का इरादा इसलिए किया था क्योंकि उनके पीछे एक बादशाह था जो हर जहाज को जबरदस्ती पकड़ता और कब्जा कर लेता था। जहां तक लड़के का ताल्लुक है तो इसके वालिदैन मोमिन थे और हमें डर था कि वो उन पर ज्यादती और कुफ्र का बोझ डाल देगा। तो हमने इरादा किया कि उनका रब उनके लिए इससे बेहतर पाकीज़गी में और मोहब्बत के करीब तर बदल देगा। जहां तक दीवार की बात है तो वो शहर के 2 यतीम लड़कों की थी और इसके नीचे उनका खजाना था। उनके वालिद नेक थे और अब के रब का इरादा था कि वो बालिग हो जाए और फिर अब के रब की रहमत के तौर पर वो अपना खजाना निकाले, और मैंने ये अपनी मर्जी से नहीं किया। ये इसकी वजाहत है जिसे अब सब्र के साथ बर्दाश्त ना कर सके। अगरचे आयत में उनके नाम का वाज़े तौर पर जिक्र नहीं किया गया है, लेकिन बहुत से मुफस्सिरीन और उलमा इस बात पर मुत्तफिक हैं कि वो शख्सियत जो हजरत मूसा अलैहि अस्सलाम के साथ थे और उन्हें अल्लाह की हिकमत के बारे में सबक सिखाया,
وہ حضرت خضر علیہ السلام تھے۔ حضرت خضر کو ایک پراسرار شخصیت سمجھا جاتا ہے اور ان کے پاس خاص علم ہے جو دوسرے انبیاء کے پاس نہیں ہے، خاص طور پر تقدیر اور الہی رازوں کے معاملات میں۔ عام عقیدے کے مطابق حضرت خضر علیہ السلام آج بھی زندہ ہیں کیونکہ ان کے پاس اللہ کی طرف سے خاص کام ہے اور انہیں اکثر سمندروں کے نگہبان یا کسی ایسے شخص کے طور پر دکھایا جاتا ہے جو ایسے لوگوں کی مدد کرتے ہیں جنہیں واقعی مدد کی ضرورت ہوتی ہے۔ بعض صوفی روایات میں حضرت خضر کو ایک روحانی رہنما بھی سمجھا جاتا ہے جو وقت اور جگہ کے پابند نہیں ہے۔ کہا جاتا ہے کہ ان کی موجودگی ایک مخصوص وقت، تاریخ یا زمانے تک محدود نہیں ہے، اور بہت سی کہانیاں ان کے ساتھ اولیاء یا متقی لوگوں کی ملاقاتوں کو بیان کرتی ہے۔ نبی خضر یا الخضر ایک پراسرار شخصیت ہے جن کا ذکر قرآن اور مختلف اسلامی روایات میں ملتا ہے۔ نام خضر خود عربی لفظ الاخضر سے آیا ہے جس کا مطلب سبز ہے، جو زندگی اور تازگی سے وابستہ ہے۔ حضرت خضر کی کہانی نے زندگی کے واقعات کے پیچھے چھپی خدائی حکمت کو سمجھنے میں صبر اور عاجزی کی اہمیت پر زور دیا۔ حضرت خضر کو اکثر پوشیدہ حکمت کا مجسمہ سمجھا جاتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ان کی کہانی سے ایک اہم سبق یہ ملتا ہے کہ انسانی علم صرف نظر آنے والی چیزوں تک محدود ہے، جبکہ اللہ کے پاس بہت گہرا اور پیچیدہ منصوبہ ہے۔ متعدد علماء اور صوفی ازم کے ماہرین اس بات پر زور دیتے ہیں کہ حضرت خضر کا ایک نبی کے طور پر وجود جو آج بھی زندہ ہے، اس بات کی اہمیت کو ظاہر کرتا ہے کہ زندگی میں جو کچھ بھی ہوتا ہے اسے اللہ کے سپرد کر دے۔ خدا کے فیصلے اکثر انسانی عقل کی پہنچ سے باہر ہوتے ہیں، لیکن یقین کیا جاتا ہے کہ یہ فیصلے ہمیشہ بہترین حکمت کے حامل ہوتے ہیں۔ حضرت خضر نے بھی یہ سکھایا کہ تمام سچائیوں کو منطق یا روایتی انسانی فہم سے نہیں سمجھا جا سکتا، لہٰذا ہمیں ہمیشہ یہ چاہیے ہے کہ خدا کے ہر احکام کو پورے بھروسے کے ساتھ قبول کرے، چاہے وہ فوری طور پر سمجھ میں نہ آئے۔ دوسرے نبی ہیں حضرت الیاس علیہ السلام۔ حضرت الیاس علیہ السلام کا وجود ایک روحانی معنی رکھتا ہے جو فطرت اور بنی نوع انسان کو دی گئی بھلائی سے گہرا تعلق رکھتا ہے۔ ایک نبی کے طور پر جو اکثر بارش اور قدرتی خوشحالی سے منسلک ہوتے ہیں۔ حضرت الیاس بھی اس بات کی علامت ہیں کہ فطرت خدا کی مرضی کے تحت کام کرتی ہے اور اس کا فضل ان کی تمام مخلوقات پر محیط ہے۔ صوفی علماء اکثر حضرت الیاس کے وجود کو خدا کے ناختم ہونے والے فضل کا حصہ قرار دیتے ہیں۔ حضرت الیاس علیہ السلام کو بھی ان شخصیات میں سے ایک مانا جاتا ہے جو بنی نوع انسان کو بڑے خطرے سے بچانے کے لیے اتر سکتے ہیں۔ اس تناظر میں حضرت الیاس ہمیں انسانوں اور فطرت کے درمیان توازن برقرار رکھنے کی اہمیت کی یاد دلاتے ہیں اور یہ شعور کہ اس دنیا میں جانداروں کا وجود ایک دوسرے کے ساتھ منسلک ہے۔ حضرت الیاس، جنہیں یہودی اور عیسائی روایات میں ایلیا یا الائجہ کے نام سے جانا جاتا ہے، بنی اسرائیل کی طرف نبی بنا کر بھیجا گیا تھا۔ انہیں توحید کی تعلیمات کی طرف لوٹنے کی دعوت دینے کے لیے جب وہ بتوں، خاص طور پر بت بال کی پرستش کرتے تھے۔ حضرت الیاس علیہ السلام کا قصہ قرآن مجید میں متعدد مقامات پر پایا جا سکتا ہے، بشمول سورہ الصفات آیت 123 تا 132۔ اور بے شک الیاس رسولوں میں سے تھے۔ جب اس نے اپنی قوم سے کہا کیا تم ڈرتے نہیں؟ کیا تم بال کو پکارتے ہو اور بہترین خالق کو چھوڑ دیتے ہو؟ اللہ تمہارا رب ہے اور تمہارے باپ دادا کا رب ہے۔ لیکن انہوں نے اسے جھٹلایا تو وہ ضرور نکالے جائیں گے سوائے اللہ کے مخلص بندوں کے، اور ہم نے اس کے لیے بعد کی نسلوں میں چھوڑ دیا۔ سلام ہو الیاسین پر، بے شک ہم نیکی کرنے والوں کو اسی طرح جزا دیتے ہیں۔ بے شک وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے۔ اسلام میں یہ خیال کیا جاتا ہے کہ حضرت الیاس علیہ السلام کو عام طور پر انسانوں کی طرح موت کا تجربہ نہیں ہوا۔ بعض روایات میں ہے کہ حضرت الیاس کو اللہ تعالیٰ نے آسمان پر اٹھا لیا اور وہ آج تک زندہ ہے۔ حضرت خضر علیہ السلام کی طرح حضرت الیاس علیہ السلام کے بارے میں بھی خیال کیا جاتا ہے کہ وہ مصیبت زدہ لوگوں کی مدد کے لیے مخصوص وقت پر حاضر ہوتے ہیں۔ بعض روایات حضرت الیاس علیہ السلام کو خشک
اور برسات کے موسموں سے بھی جوڑتی ہے، جہاں ان کے بارے میں خیال کیا جاتا ہے کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ سے بارش بھیجنے کی درخواست میں اپنا کردار ادا کیا۔ یہودی اور عیسائی روایات میں حضرت الیاس یا ایلائجہ کو خدا نے بنی اسرائیل کی طرف بھیجا تھا۔ اسلام میں حضرت الیاس علیہ السلام کو ان انبیاء میں سے ایک کے طور پر جانا جاتا ہے جن کے پاس اپنی قوم کو دعوت دینے کا کام تھا، خاص طور پر بالک کے باشندوں کو جو اب لبنان میں ہے، کہ وہ بت پرستی چھوڑ کر اللہ کی عبادت کی طرف لوٹے۔ سورۃ الصفات کی ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے حضرت الیاس کی تبلیغ میں ثابت قدمی کی تعریف کی ہے اور انہیں اپنے نیک بندوں میں سے ایک قرار دیا ہے۔ حضرت الیاس نے بت پرستی کے خلاف جنگ لڑی، خاص طور پر دیوتا بال کے خلاف، جس کی ان کی قوم کے لوگ پوجا کرتے تھے۔ اگرچہ حضرت الیاس کو بہت سے ریجیکشنز اور چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا، لیکن وہ خدا کا پیغام پہنچانے میں وفادار رہے۔ یہودی اور عیسائی روایات میں حضرت الیاس یا ایلائجہ کو ایک عظیم پیغمبر کے طور پر بھی جانا جاتا ہے، جس نے بال کے نبیوں کے ساتھ اپنے جھگڑے میں آسمان سے آگ کو نیچے لانے سمیت بہت سے معجزات انجام دیے۔ وہ مرے بغیر جنت میں لے جانے کے لیے بھی مشہور ہیں، جیسا کہ بک آف کنگز اولڈ ٹیسٹمنٹ میں بتایا گیا ہے۔ اسلام اور یہودی مسیحی روایت دونوں میں حضرت الیاس کو ایک ایسی شخصیت کے طور پر تعظیم کیا جاتا ہے جو ایمان اور سچائی کے لیے لڑنے میں ثابت قدم تھے، اور ایک ایسی شخصیت کے طور پر جنہیں اللہ تعالیٰ نے اعلیٰ اعزاز سے نوازا تھا۔ تیسرے نبی حضرت ادریس علیہ السلام ہے۔ جدید تناظر میں حضرت ادریس علیہ السلام کو اکثر سائنس اور ٹیکنالوجی کی ترقی کے ساتھ منسلک کیا جاتا ہے۔ انسانوں کو مختلف علم جیسے فلکیات، ریاضی اور تحریر کے بارے میں سکھانے کے لیے پہلے شخص کے طور پر اپنا کردار ادا کیا۔ اسلامی روایت میں حضرت ادریس علیہ السلام کو نہ صرف ایک متقی نبی کے طور پر دیکھا جاتا ہے، بلکہ ایک جدت پسند کے طور پر بھی دیکھا جاتا ہے، جنہوں نے علم و حکمت کے ذریعے انسانیت کی ترقی کی۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے سکھایا کہ علم حاصل کرنا عبادت کی ایک قسم ہے۔ ان کے علم سے انسان کائنات میں خدا کی قدرت کی نشانیوں کو سمجھ سکتے ہیں۔ حضرت ادریس علیہ السلام مسلمانوں کے لیے علم سیکھنے اور آگے بڑھانے کے لیے ایک الہام ہے، کیونکہ اسلام میں علم حاصل کرنا ایک فرض ہے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کے پاس موجود علم سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے اس سے قربت حاصل کرنے کے لیے علم دیتا ہے۔ قرآن مجید میں حضرت ادریس علیہ السلام کا ذکر سورہ مریم کی آیات 56 اور 57 میں آیا ہے۔ اور کتاب میں ادریس کا ذکر کرو، بے شک وہ ایک سچے آدمی اور نبی تھے، اور ہم نے اسے بلند مقام پر پہنچا دیا۔ اسلامی روایت حضرت ادریس علیہ السلام کو کئی اہم کرداروں سے جوڑتی ہے۔ وہ حضرت آدم علیہ السلام کے بعد پہلے نبیوں میں سے ایک مانے جاتے ہیں اور انبیاء کی نشستوں کی براہ راست اولاد حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے ہیں۔ متعدد روایات کے مطابق حضرت ادریس علیہ السلام وہ پہلے شخص تھے جنہیں لکھنے، علم نجوم اور کپڑوں کی سلائی سے متعارف کرایا گیا، جبکہ پہلے انسان صرف جانوروں کی کھال پہنتے تھے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کی غیر معمولی اطاعت کے لیے بھی جانا جاتا ہے، اس لیے انہیں ایک اعلیٰ مقام پر فائز کیا گیا، جیسا کہ قرآن میں اشارہ کیا گیا ہے۔ بعض علماء اس کی تشریح اس علامت کے طور پر کرتے ہیں کہ حضرت ادریس کو موت کا سامنا کیے بغیر جنت میں لے جایا گیا تھا، جیسا کہ یہودی عیسائی روایت میں ہنوک کی کہانی ہے۔ چوتھے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو نہ صرف ایک نبی کے طور پر دیکھا جاتا ہے جنہوں نے اپنی زندگی کے دوران عظیم معجزات کا مظاہرہ کیا، بلکہ ایک ایسی شخصیت کے طور پر بھی دیکھا جاتا ہے جو وقت کے آخر میں ایک اہم کردار ادا کرے گا۔ اسلامی تعلیمات میں خیال کیا جاتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک ایسے رہنما کے طور پر واپس آئیں گے جو دنیا میں انصاف اور امن لائیں گے۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام واپس آئیں گے تو ان کا ایک اہم کام دجال سے لڑنا ہوگا، جسے اکثر ایک دھوکے باز شخصیت کے طور پر دکھایا جاتا ہے جو غیر معمولی طاقتوں سے انسانیت کو گمراہ کرے گا۔ دجال کے بارے میں چینل پر ویڈیو موجود ہے، اگر آپ نے ابھی تک نہیں دیکھی تو میرے خیال سے آپ کو اسے دیکھنا چاہیے۔ مجھے یقین ہے
कि आपको पसंद आएगी और अब जानेंगे कि दज्जाल कैसे दरियाफ्त हुआ था। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की वापसी एक अहम मोड़ होगा जो बातिल पर हक की फतह का निशान है, और वो तौहीद की तालीमात को ज्यादा मजबूती से बरकरार रखेंगे। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में ये भी ख्याल किया जाता है कि वो इस्लाम के झंडे तले इंसानियत को मुत्तहिद करेंगे और सदियों से उभरे हुए गुमराहकुन इख्तिलाफात को खत्म करेंगे। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की कहानी मुसलमानों की जिंदगी में एक अहम अलामत है कि दुनिया के तमाम चैलेंजों के पीछे वक्ती आखिर में इंसाफ और सच्चाई की बहाली होगी। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की वापसी इस बात की अलामत होगी कि अल्लाह ताला का अपनी कौम से वादा सच्चा है और अदल को बेहतरीन तरीके से बरकरार रखा जाएगा। इन चारों अंबिया की कहानियों और किरदारों पर गौर करने से मुसलमानों को याद दहानी कराई जाती है कि वो हमेशा खुलूस के साथ अपनी जिंदगी गुजारने की कोशिश करे, अल्लाह का कुर्ब हासिल करने की कोशिश करे और ज़मीन पर अदल और इंसाफ और तवाज़ुन को बरकरार रखने में फ़ाल किरदार अदा करे, जो कि ज़मीन पर बतौर खलीफा उनकी जिम्मेदारी है। मुझे उम्मीद है कि आपको कुरान, हदीस, बाइबल और मुख्तलिफ रवायात में मज़कूर अजीम तरीन राज़ों में से एक के बारे में ये वीडियो पसंद आई होगी। हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और मज़ीद पुरअसरार मकामात और अजीम तरीन राज़ों के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। इंशाअल्लाह अगले हफ्ते हम एक और पुरअसरार जगह की तलाश करने वाले हैं, तो देखते रहें। हमेशा की तरह आखिर में मैं आपसे ये गुजारिश करना चाहूँगा कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो बरहे करम सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको मेरी अपलोड करदा हर नई वीडियो या सेशन की इत्तला मिल सके। वीडियो को लाइक करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। अगर आपके कोई ख्यालात या मशवरे हैं तो बरहे करम नीचे कमेंट्स सेक्शन में अपनी राय दें। याद रखें, कभी कभी एक सादा सी दुआ या एक मुस्कुराहट काफ़ी से ज़्यादा होती है। आपकी हिमायत दूसरों की सच्चाई की तरफ रहनुमाई कर सकती है, उन्हें सीराती मुस्तकीम की तरफ ले जा सकती है, जो आपको लामुतनाही इनामात दिला सकती है। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह सुब्हाना व ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे और सीधे रास्ते पर चलाए। आमीन या रब्बिल आलमीन।